अज़ीज़ान मोहतरम, सामीईन किराम, रमज़ानुल मुबारक की मुबारक घड़ियाँ चल रही हैं और दूसरा अशरा अपनी इंतहा को पहुँच चुका है। आज मगरिब के बाद तीसरे अशरे की इब्तिदा हो जाएगी और मोतकिफ़ीन अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मसाजिद में एतिकाफ़ पर बैठ जाएंगे। मेरे दोस्तों, यही वो आखिरी अशरा है कि जिस अशरे के बारे में अम्मा जान आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि जब रमज़ान का आखिरी अशरा आता तो हुजूर अपना तहबंद कस लिया करते थे, अपने घर वालों को जगा दिया करते थे। यानी इसका मतलब ये था कि अल्लाह की मोहब्बत में और आखिरत के शौक़ और जज्बे के अंदर हुजूर अपने वक़्त की अहमियत समझते थे कि ज़िंदगी का टाइम बहुत थोड़ा है, रमज़ानुल मुबारक हाथ से गुज़रता जा रहा है। इसी महीने में ख़ास तौर पे आखिरी अशरे में एक रात है जिसको लैलतुल क़द्र कहते हैं और कुरान जिसके बारे में कहता है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में उतारा। हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में उतारा। मेरे दोस्तों, जिस तरह कुरान उतारने के लिए अल्लाह ने महीने को चुना, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, जिस महीने में कुरान आया वो महीना तमाम महीनों का सरदार है। जिस रात में कुरान आया वो रात भी तमाम रातों की सरदार है। इसलिए लैलतुल क़द्र को सय्यिदुल लयाली, तमाम रातों की सरदार शब क़द्र। कुरान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल में नाजिल हुआ, तो शब क़द्र में कैसे नाजिल हो सकता है? कुरान तो 23 सालों में नाजिल हुआ और अल्लाह कह रहे हैं हमने शब क़द्र में उतारा। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाते हैं कुरान का नुज़ूल 2 दफ़ा हुआ। एक दफ़ा तो कुरान लोहे महफूज से अल्लाह ताला ने बैत इज़्ज़त यानी आसमाने दुनिया पर पूरे का पूरा कुरान एक ही दफ़ा उतारा। दूसरी मर्तबा अल्लाह ने कुरान आसमाने दुनिया से हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पे उतारा। ये जो आपके क़ल्ब अतहर पे उतारा ये 23 साल में नाजिल हुआ। लेकिन हैरत की बात है कि जब अल्लाह ने इस कुरान को लोहे महफूज से आसमाने दुनिया पे उतारा, वो रात भी शब क़द्र की थी। और जब अल्लाह ताला ने इस कुरान को ज़मीन पे भेजने का फ़ैसला किया तो इसका आगाज़ भी शब क़द्र से फरमाया। इसका आगाज़ भी शब क़द्र से फरमाया। इसीलिए कुरान करीम में 2 तरह के अल्फाज मिलते हैं, अनज़ला, नज़्ज़ला। अनज़ला का माना भी उतारना, नज़्ज़ला का माना भी उतारना। लेकिन अनज़ला कहते हैं कि कुरान को इकट्ठा उतारना, नज़्ज़ला कहते हैं थोड़ा थोड़ा करके और नज़्ज़ला कुरान वहाँ बोलते हैं जब हुजूर पर आ रहा हो। अनज़ला यानी अल्लाह ने लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर उतार। तो इस रात की यही एक बहुत बड़ी शान है कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम इस रात में उतारा। अब ये सोचने की बात है कि लैलतुल क़द्र को लैलतुल क़द्र क्यों कहते हैं? लैल तो अरबी में रात को कहते हैं, क़द्र किसे कहते हैं? इसमें उलमा ने कई मानी लिखे, मैं चंद गिनवाता हूँ बीच। क़द्र हम अपने उर्दू अल्फाज में भी इस्तेमाल करते रहते हैं। यार मैं फ़लाँ के घर मेहमान गया, उसने मेरी कोई कदर ही नहीं की, इज़्ज़त नहीं की, ताज़ीम नहीं की,
تو لیلۃ القدر تعظیم والی رات، فضائل والی رات، اس رات میں ثواب بہت زیادہ ملتا ہے۔ اور دوسرا مطلب لیلۃ القدر کا یہ بھی ہے کہ بے قدرے لوگ، وہ لوگ کہ جن کی سارا سال گناہوں کی وجہ سے کوئی عزت نہیں، کوئی قدر نہیں، اللہ کے فضل سے اگر ان کو شب قدر مل جائے تو وہ بھی اللہ کے ہاں قدر والے ہو جاتے ہیں۔ ایک تیسرا مطلب بھی ہے، تیسرا مطلب یہ ہے، اور یہ مجھے بہت زبردست لگا کہ امام ابو بکر الوراق فرماتے ہیں کہ یہ قرآن، اس کو لیلۃ القدر کو لیلۃ القدر کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ نے اس رات میں قدر والا قرآن نازل فرمایا۔ اس کو لیلۃ القدر اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ نے سارے فرشتوں میں سے قدر والا فرشتہ بھیجا، اور اس کو قدر اس لیے کہتے ہیں کہ جس ہستی کے سینے پہ آیا وہ ہستی بھی سب سے اعلیٰ قدر والی ذات ہے۔ اس کو لیلۃ القدر اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ نے یہ قرآن جس امت کو عطا فرمایا وہ امت بھی ساری امتوں سے اعلیٰ اور قدر والی، اس لیے لیلۃ القدر۔ اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ قرآن میں قدرہ تنگی کے معنی میں بھی آئے، جیسے اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ۔ یہ بھی عجیب فارمولہ ہے، موضوع نہیں ہے لیکن صرف آیت سمجھا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جس آدمی پر رزق تنگ ہو جائے، یہاں قدر کا معنی کیا ہے؟ تنگ ہونا۔ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ، جس آدمی پر اس کا رزق تنگ ہو جائے، اس کے حالات ٹائٹ ہو جائیں، غربت آ جائے، کاروباری حالات خراب ہو جائیں، تو یا اللہ کیا کرے؟ فرمایا فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، جتنا اس کو تھوڑا بہت اللہ نے دے رکھا ہے اسی میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا شروع کر دیں۔ یہ غربت دور کرنے کا فارمولہ ہے۔ ہم کہتے ہیں حالات ٹھیک ہو جائیں پھر خرچ کریں گے، اللہ کہہ رہے ہیں حالات ٹھیک ہونے کے لیے خرچ کرو، حالات ٹھیک ہونے کے بعد خرچ نہیں۔ فارمولہ سمجھ آ رہا ہے؟ بالکل الٹ ہے۔ ہم کہتے ہیں حالات ٹھیک ہوں گے تو خرچ کریں گے، اللہ کہہ رہے ہیں پہلے خرچ کرو تو تمہارے حالات ٹھیک ہو جائیں۔ اسی سے ہے لیلۃ القدر، تنگی والی رات۔ کیا مطلب ہے؟ کہ اس رات میں اتنے فرشتے آسمان سے زمین پہ نازل ہوتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی، لیلۃ القدر۔ اور آگے اللہ پوچھ رہے ہیں وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، اور تم جانتے بھی ہو، آپ کو کیا معلوم ہے کہ لیلۃ القدر کیا چیز ہے؟ یہ فصاحت بلاغت ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کو واضح کرنے سے پہلے سوال کرتے ہیں۔ الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ، القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ۔ ایسے ہی اللہ پوچھ رہے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر۔ یہ لیلۃ القدر کی عظمت شان کیا معلوم ہے آپ کو؟ عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں قرآن میں دو لفظ کثرت سے آتے ہیں، ما ادراکا ما یدریکا، دونوں کا ترجمہ ایک ہی، آپ کو کیا معلوم ہے؟ ایسے ہی اس کا بھی ترجمہ یہی، جیسے فرمایا وما یدریک لعل الساعة تکون قریبا۔ اور جہاں اللہ تعالیٰ نے ما یدریکا کا لفظ استعمال فرمایا، اس چیز کے بارے میں اللہ نے اپنے محبوب کو نہیں بتایا، اور جہاں فرمایا ما ادراکا، اس کے فوراً بعد اللہ نے وہ چیز بتائی۔ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ کو کیا خبر ہے لیلۃ القدر کیا چیز ہے؟
آگے اللہ خود ہی فرما رہے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شہر، فرمایا لیلۃ القدر 1000 مہینے سے بہتر ہے۔ 1000 مہینے کا اگر حساب لگایا جائے نا تو 83 سال 4 ماہ بنتے، 83 سال 4 ماہ بنتے۔ فرمایا کہ آگے اللہ کیا کہہ رہے ہیں خیرن، 83 سال 4 ماہ کے برابر نہیں، اس سے بھی بہتر ہے۔ یا اللہ اس سے بہتر کتنا؟ 2 گنا، 4 گنا، 10 گنا، 100 گنا۔ فرمایا میں نے کوئی بتایا ہی نہیں، تمہیں ناپنے کی ضرورت ہی نہیں، بس ملے گا، اس سے بھی زیادہ ملے۔ اگر راتوں کا حساب لگایا جائے تو 3000 راتیں بنتی۔ کیا مطلب؟ جو آدمی خدا کے لطف و کرم کا اندازہ لگائے، جو آدمی 1 رات جاگ لے، 1 رات شب قدر کی عبادت کر لے، اس کو 3000 راتوں کی عبادت کا ثواب ملے۔ اب آپ کہو گے یہ تو حساب لگا لیا بڑی آسانی سے، اتنا آسانی سے اللہ کے پیمانوں کا حساب نہیں لگتا۔ اور بھائی یہ جو 83 سال 4 ماہ بتائے یا 3000 راتیں بتائیں، تو ان میں بھی تو شب قدر آئے گی، ان راتوں میں بھی تو شب قدر آئے گی، ان مہینوں میں بھی تو شب قدر آئے گی۔ اس کا حساب کہاں سے لگائیں؟ ہر شب قدر کا ثواب، ہر شب قدر کا حساب 3000 راتوں پہ جا رہے، تو جب انہی 3000 راتوں میں پھر شب قدر آئے گی، وہ بھی 3000 پہ چلی جائے۔ اس لیے یہ کوئی حساب کتاب میں آنے والی بات نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ شب قدر کی فضیلت اتنی بڑی عطا بھی اس وجہ سے کی کہ آپ کے ذہن مبارک میں یہ بات آئی کہ پہلی امتوں کے اندر لوگوں کی عمریں بہت زیادہ، آدم علیہ السلام کی عمر مبارک 960 سال، نوح علیہ السلام کی عمر مبارک 1050 سال، 950 سال قرآن کہتے آپ نے تبلیغ کی ہے۔ اور اس وقت کے جو نبیوں کی عمریں تھی، امت کی عمریں بھی اتنی ہوتی۔ اب ایک آدمی 900 سال عبادت کرے، اور آپ نے فرمایا میری امت، حضور کی خود عمر مبارک 63 سال، اور فرمایا میری امت کی عمر بھی 60 سے 70 کے درمیان، یعنی جس طرح میری عمر گئی میری امت کی عمر بھی ایسے ہی بہت کم میں آپ نے فرمایا جو 60-70 سے تجاوز کرتے۔ اب 60-70 سال والا وہ 800 سال والے کا مقابلہ کیسے کرے گا بھائی؟ یہ اللہ کے محبوب کی ایک پریشانی تھی کہ میری امت پیچھے رہ جائے گی، اللہ نے اس پریشانی کو حل فرمایا۔ اور ویسے بھی بخاری کی ایک حدیث ہے، فرمایا اے میرے محبوب تیری مثال، تیری امت کی مثال اور پہلی امتوں کی مثال اس طرح کی ہے کہ ایک آدمی نے مزدور کام پہ رکھے، ان سے یہ کہا کہ بھائی فجر سے لے کر ظہر تک کون مزدوری کرے گا، میں اس کو بدلے میں 1 کی رات دوں گا۔ 1 کی رات، ایک سکہ سمجھ لیں۔ تو یہودی کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا فجر سے لے کر ظہر تک ہم کام کریں، ہمیں 1 کی رات دے دو۔ اللہ نے یہودیوں کو 1 کی رات دے دی۔ عیسائی آئے، فرمایا کہ ظہر سے لے کر عصر تک کام کرو، بدلے میں 1 کی رات تمہیں بھی ملے۔ عیسائیوں نے ظہر سے عصر تک کام کیا، ان کو بھی اللہ نے بدلے میں 1 کی رات عطا فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے صرف عصر سے لے کر مغرب تک کام کیا، دونوں کے اعتبار سے کام تھوڑا، عصر سے مغرب تک بس کام کیا، بمشکل 1 گھنٹہ ہوتا ہے، لیکن ان کو مزدوری 1 سکہ نہیں 2 سکے ملی۔
आपने फरमाया जानते हो फजर से ज़ोहर तक काम करने वाले यहूदी थे, ज़ोहर से असर तक काम करने वाले ईसाई थे, असर से मगरिब तक जिन्होंने थोड़ा काम किया अल्लाह ने बहुत ज़्यादा अता फरमाया। ये मेरी उम्मत उम्मत मुहम्मदिया है, ये उम्मत मुहम्मदी है। यहूदी बड़े ची बजबी हुए, गुस्से हुए, माथे पे शिकन पड़े, हाँ हमने मेहनत ज़्यादा की, हमें बदला क्यों थोड़ा दिया जाए। आपने फरमाया तुमसे तय किया गया ना कि तुम्हें एक मिले, तुम एक पे राज़ी हो गए, अल्लाह ने एक ही दे दिया। और ये अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने थोड़ी मेहनत पे मेरी उम्मत को 2 गुना अता फरमाया। मेरे दोस्तों अंदाज़ा लगाए कि एक आदमी एक शब कदर की इबादत करे 30,000 रातों से भी ज़्यादा अजर व सवाब पाए। कितनी बड़ी अल्लाह ने मंजूरी अता फरमाई। और आगे क्या फरमाया, आगे फरमाया लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। ये वो रात है कि जिस रात में तमाम के तमाम फरिश्ते व रूह और जिब्राइल अमीन अल्लाह के हुक्म से तमाम मुआमलात लेकर उतरते हैं। इस रात में फरिश्तों का नुज़ूल होता है और जिब्राइल अमीन भी तशरीफ़ लाते हैं। अब अगर इसके साथ एक हदीस जोड़ी जाए तो बात वाज़े होगी। हदीस मुबारक में है, इमाम मुंज़िरी ने अत-तरग़ीब व-तरहीब में लिखा है कि इस रात में जिब्राइल अमीन फरिश्तों के जमघटे के साथ उतरते हैं। फरिश्ते फरिश्ते फैल जाते हैं। फरिश्ते क्यों उतरते हैं? इमाम कुर्तबी रहमहुल्लाह लिखते हैं कि यह मुबारक रात है, इसलिए इस रात में फरिश्ते उतरते हैं और पूरी ज़मीन पे फरिश्ते फैल जाते हैं। जिब्राइल अमीन एक झंडा लेके आते हैं, बैतुल्लाह की छत पे झंडा लगाते हैं, अपने पर खोल देते हैं। पर आपने फरमाया जिब्राइल के पर इतने बड़े हैं कि अगर वो 2 पर खोल दे तो मशरिक़ और मगरिब को ढांप लेते हैं, मशरिक़ और मगरिब को ढांप देते हैं और पूरी रूए ज़मीन पे फरिश्ते फैल जाते हैं। जिब्राइल अमीन फरमाते हैं ए फरिश्तों जाओ, जो नमाज पढ़े, जो दुआ करे, जो ज़िक्र इस्तिग़फ़ार करे, जो अल्लाह के लिए तिलावत में लग जाए, जो जो इबादत में मशगूल हो उनकी दुआओं पर आमीन कहो, उनकी दुआओं के साथ शामिल हो जाओ और जो अल्लाह की याद में लगा हो उससे मुसाफा करो, उससे क्या करो? मुसाफा करो। फरिश्ते इस रात में बंदों से मुसाफे करते। मुसाफा जानते हैं? हाथ मिलाना, हाथ मिलाने को मुसाफा कहते हैं। फरिश्ते मुसाफे करते हैं। अब मुसाफा कैसे होते हैं ये अल्लाह बेहतर जानते हैं। इमाम इब्ने कसीर फरमाते हैं मुसाफे का पता इस तरह चलता है कि आदमी के दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाता है, अल्लाह की मोहब्बत जोश मारने लगती है तो समझ जाना कि फरिश्तों से तेरी मुलाकात हो रही। और यूं ही फरिश्ते सारी रात होकर अल्लाह के पास। अच्छा कुरान में आगे अल्लाह क्या फरमा रहे हैं? फरमाया परेशान होने की ज़रूरत नहीं। सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र, ये सलामती, ये शब कदर की फजीलत, ये रात के सिर्फ आखिरी वक़्त में आधा घंटा, 5 मिनट, 10 मिनट, थोड़ी सी घड़ी नहीं जैसे लोग समझते हैं। फरमाया शब कदर की ये फजीलत मगरिब से लेकर सुबह सादिक तक सारी रात ये फजीलत हासिल होती, यहाँ तक के फजर तुलू हो जाए। फरिश्ते सारी रात इबादत वालों की इबादतें नोट करके दरबार खुदाबंदी में पेश करते हैं। फुला इब्ने फुला ने, उसका नाम, उसके वालिद का नाम फुला इब्ने फुला आपकी इबादत में मशगूल था, बाकायदा नाम लिया जाता। और अल्लाह माफ़ फरमाए
کتنے بدنصیب ایسے ہیں جو شب قدر بھی گناہوں میں گزار دیتے ہیں، اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہوتے ہیں، ان کا نام لے کر کہا جاتا ہے فلاں ابن فلاں آج بھی آپ کی نافرمانی میں مشغول۔ اللہ کی حفاظت فرمائے۔ اس لیے بھائیو بہت مبارک رات، میرے محبوب نے تو چھوٹے سے لفظوں میں ساری بات سمیٹ کے رکھ دی۔ آپ نے فرمایا من صام رمضان ایمانا، بخاری کی حدیث ہے، من صام رمضان ایمانا و احتسابا، جس نے رمضان کا روزہ رکھا ایمان کے ساتھ، اللہ کو رب مانتے ہوئے، اپنے کو اللہ کا تابع دار سمجھتے ہوئے روزہ رکھا، ثواب کی امید سے روزہ رکھا، فرمایا اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ فرمایا من قام لیلا، جس آدمی نے لیلۃ القدر کا قیام کیا، لیلۃ القدر میں کھڑا ہونا اس کو نصیب ہو گیا، آپ نے فرمایا اللہ اس کے بھی پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اللہ اس کے بھی سب گناہ معاف فرما۔ اس لیے لیلۃ القدر، لیلۃ القدر کے حوالے سے ایک اور بات یاد رکھیں، فضائل تو بہت زیادہ ہیں، میں نے مختصر سنائے، وقت کی قلت کی وجہ سے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی، کہ لیلۃ القدر میں اللہ کہہ رہے ہیں ربہم من کل امر، کل امر، اللہ فیصلے بھی نازل فرماتے ہیں۔ دوسری جگہ اللہ نے سورہ دخان میں بھی واضح کیا ہے فیہا یفرق کل امر حکیم، اس میں ہر حکمت والی چیزوں کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ میرے دوستو بات سمجھنے کی ہے، حالانکہ حدیث میں ہے اس دنیا کے بننے سے پہلے اللہ نے تقدیر کے قلم سے کہا تھا اکتب ما کان وما یکون، لکھ دے جو ہو چکا جو ہوگا، تو اللہ نے ساری دنیا کی تقدیر تو اسی وقت لکھ دی تھی۔ ایک تقدیر کا مرحلہ وہ ہے ازلی تقدیر جو ہر ایک کی لکھی جا چکی ہے، کون کب کہاں مرے گا، یہ ہمارے پیدا ہونے سے بھی ہزارہ سال پہلے اللہ طے کر چکے ہیں، یہ طے ہو چکا ہے۔ دوسرا مرحلہ کہ یہ جو تقدیر لکھی ہوئی نوشتہ ہے، بہت باریک مسئلہ سمجھا رہا ہوں، لکھی ہوئی تقدیر، اس کو اللہ فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں، وہ اللہ شب قدر میں کرتے ہیں۔ اللہ شب قدر میں میکائیل اسرافیل کو دیتے ہیں، اسرائیل کے حوالے کرتے ہیں، فلاں کو اتنی روزی ملے گی، فلاں پہ فلاں وقت میں فلاں علاقے پہ بارش برسے گی، فلاں کی زندگی اتنی ہوگی، یہ سارے فیصلے اللہ شب قدر میں نازل فرماتے ہیں۔ اس لیے شب قدر کے مقابلے میں کوئی رات نہیں، کوئی شب برات کو بڑھا دیتا ہے، کوئی کسی رات کو بڑھا دیتا ہے، کوئی کسی رات کو بڑھا دیتا ہے، اتنی مفصل تفصیلی فضیلت جو قرآن سے ثابت ہے وہ شب قدر کے سوا اور کسی کی نہیں۔ اب یہ لیلۃ القدر جس کے میں نے اتنے فضائل سنا دیا آپ کو، یہ ملے گی کہاں، کب ملے گی؟ اللہ بھی قرآن میں فضائل سناتے ہیں نا، اور فضائل سنا کے آخر پہ یہ ملیں گے کہاں؟ سورہ کہف میں اللہ نے اس کا بڑا نقشہ کھینچا۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ جنت ہے، جنت الفردوس ہے، کیا کہنے اس جنت کے، تیرا رب کیا کہنے تیرے رب کے، قلم خوش ہو جائے خشک ہو جائے پر تیرے رب کی بڑائی ختم نہیں ہوتی۔ سوال پیدا ہوتے یا اللہ یہ جنت کہاں ملے گی، تو کہاں ملے گا؟ تو اللہ نے فرمایا مجھ سے محبت کرو، ایمان اور عمل صالح کی زندگی گزارو، میں تمہیں مل جاؤں۔ یہ لیلۃ القدر کہاں؟ ہم تو کہتے ہیں 27 کو، ہمارے پاکستان میں لوگ 27 کی رات بڑے اہتمام سے جاگتے ہیں، بہت اہتمام سے جاگتے ہیں۔ اب یہ ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ لیلۃ القدر کب ہوتی، اس پہ روشنی ڈال رہا ہوں، دوسرے سوال کی طرف میں آ گیا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ حدیث بخاری میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
پہلے عشرے میں اعتکاف فرمایا صحابہ کے ساتھ۔ جب 10 دن پورے ہو گئے آپ نے فرمایا بھئی جبرائیل میرے پاس آئے تھے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے نبی، جس رات کو تلاش کرنے کے لیے آپ نے اعتکاف کیا تھا نا، وہ رات ابھی آئی نہیں ہے آگے۔ آپ نے فرمایا بھئی 10 دن کا اعتکاف اور کرو۔ صحابہ نے پھر اعتکاف شروع کر دیا۔ اس لیے میرے دوستو، اب اعتکاف کے فضائل تو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، وقت نہیں ہے، لیکن آپ حضرات سے کہوں گا کہ معتکفین کے اعتکاف کا سب سے بڑا مقصد کیا ہے؟ شب قدر کا پانا ہے۔ اور حضور نے اعتکاف میں شب قدر تلاش کی ہے۔ مبارک ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اعتکاف پہ بیٹھے ہوں اور شب قدر آ جائے، یہ سوئے بھی ہوں، یہ اللہ کا ذکر نہ بھی کر رہے ہوں، مسجد میں بیٹھے ہوں یا لیٹے ہوں، ان کو اللہ کے گھر میں ہونے کی وجہ سے، ان کو اعتکاف پہ بیٹھنے کی وجہ سے شب قدر کا ثواب حاصل ہو جاتا ہے۔ اور میرے نبی کی مستقل سنت ہے اعتکاف۔ آپ نے کئی کام کیے، کبھی چھوڑ دیے، لیکن اعتکاف میرے نبی نے زندگی میں نہیں چھوڑا۔ اگر کسی رمضان چھوٹا، اگلے سال حضور نے 20 دن کا اعتکاف کیا۔ مستقل سنت میرے محبوب کی۔ بہت سے بھائی بیچارے ایسے ہوں گے جو ابھی تک زندگی میں ایک دفعہ بھی اعتکاف پہ نہیں بیٹھے۔ میرے محبوب نے زندگی میں اعتکاف چھوڑا نہیں اور ہم نے زندگی میں اعتکاف کیا نہیں، تو کیسی میرے نبی سے محبت ہے بھائی؟ اس لیے کبھی نہ کبھی، کہیں نہ کہیں زندگی میں ایک دفعہ تو ضرور بیٹھ جاؤ۔ اور زندگی کا پتہ نہیں، ہزاروں تقاضے ہر بندے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ بہرحال میں اپنی بات کی طرف پلٹتا ہوں۔ آپ نے دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا، جب عشرہ ختم ہوا جبرائیل پھر آ گئے، حضور شب قدر ابھی آگے۔ آپ نے صحابہ سے فرمایا بھئی آخری عشرے کا بھی اعتکاف کرو۔ اب آپ نے فرمایا کہ مجھے شب قدر دکھائی گئی، لیکن اس کا علم اٹھا لیا گیا۔ شب قدر کب کس وقت ہوگی کوئی متعین تاریخ نہیں۔ آپ نے اتنی بات ارشاد فرمائی شب قدر والوں کے لیے۔ آپ نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر من العشر الاواخر من رمضان۔ آپ نے فرمایا رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں شب قدر تلاش کرو۔ سب سے زیادہ چانسز شب رمضان، لیلۃ القدر رمضان، رمضان میں سے آخری عشرہ، آخری عشرے میں سے طاق رات 21، 23، 25، 27، 29، ان راتوں میں سے کسی رات میں آپ نے فرمایا شب قدر تلاش کرو۔ ہم صرف 27 کو تلاش کرتے ہیں میرے دوستوں، نہیں، ترتیب بنائیں کہ یہ جتنی بھی راتیں ہم انشاءاللہ سب طاق راتیں عبادت کے ساتھ گزاریں۔ اور یہ بھی اللہ کا فضل ہے۔ میں تو ابھی سوچ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہتے تو ایک رات پکی کر دیتے کہ فلاں رات شب قدر ہے بس، تو پھر کیا ہوتا؟ قوم اس رات کو جاگ لیتی اور سارا سال چھٹی، سارا سال چھٹی، بس مل گئی شب قدر۔ اور جس کو وہ رات نہ ملتی اس پہ افسوس ہوتا، اور جو آدمی اس رات کے بارے میں ایک رات جاگ لیتا وہ کہتے ہیں 30,000 راتوں کے گناہ تو معاف ہو گئے، اب مزید جاگنے کی کیا ضرورت ہے، اب فجر میں سوئے رہو۔ تو اسی لیے اللہ نے فرمایا، اور دیکھیں تلاش کرو گے عبادت زیادہ ہو جائے۔ ایک رات ہوتی تو 21 میں، 23 میں، 25 میں، 27 میں، 29 میں کون جاگے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تلاش کہ ان راتوں میں ڈھونڈو کہیں تمہیں ملے۔ شب قدر کی نشانیاں بہت سارے لوگ بتاتے، نشانیاں یہ تقریباً بزرگوں سے مجربات سے ثابت ہے۔ احادیث میں اگر غور کیا جائے تو صرف 2-3 نشانیاں ملتی۔ ایک تو یہ کہ شب قدر
जिस रात में होगी साफ सुथरी रात होगी, कोई गुबार आलूद रात नहीं होगी। नंबर 2, सुबह को जो सूरज निकलेगा वो बगैर शुआओं के 14वीं के रात की तरह निकलेगा, चांद की तरह निकलेगा। लेकिन ये भी कोई कंफर्म ऑथेंटिक बात नहीं है। हो सकता है हुजूर के ज़माने में जो शब कदर आई हो उसकी ये खासियत हो। बाकी बातें बहुत सारी वो गलत भी हो सकती, सच्ची भी हो सकती, लेकिन हदीस से सिर्फ यही बातें पता चलती जो मैंने आप हज़रात को बता दी। शब कदर अगर किसी आदमी को मिले तो शब कदर में करना क्या चाहिए? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, मैंने हुजूर से पूछा, इदा वाफ़क़्तु लैलतल क़द्र फमा अदऊ, ए अल्लाह के नबी अगर मुझे शब कदर मिले तो मैं क्या दुआ मांगूँ अल्लाह से? लोग पूछते हैं ना कोई वजीफ़ा बताओ, वजीफ़ा पूछ रही है हज़रत आयशा। आपने फरमाया कूली, ए आयशा तू ये दुआ मांग, याद कर लो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्व, ए अल्लाह तू दरगुजर करने वाला है, तुहिब्बुल अफ़्व तू दरगुजर करने को पसंद करता है, तू माफ़ करने को पसंद करता है, फ़अफ़ु अन्नी, ए अल्लाह तू मुझे भी माफ़ फरमा दे। अरबी याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, उर्दू में कह लो, ए अल्लाह तू माफ़ी माफ़ करने वाला है, तू माफ़ी को पसंद करता है, या अल्लाह मुझे भी माफ़ फरमा दे। इससे ये पता चला कि ये रात असल में माफ़ी मांगने की रात है, गुनाहों से माफ़ी, गुनाहों से तौबा करने की रात। बाकी इस रात में वजीफ़े और तरह तरह की बातें आपको सोशल मीडिया पे मिलेंगी जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। सिर्फ क्या है, जो आप आसानी के साथ इबादत कर सकते हैं, नवाफिल पढ़ सकते हैं, नवाफिल में मशगूल हो जाएं, तिलावत कर सकते हैं, तिलावत में मशगूल हो जाएं। जो इबादत आसानी से आप बचा ला सकते हैं बस वही इबादत का एहतिमाम। और ये मैंने बताया था, अब मैं भी शब कदर को पाने का एक आसान तरीक़ा बताऊं, बहुत आसान, और हदीस की रोशनी में बताऊं। सही मुस्लिम में है, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते, ये जो मैं बता रहा हूँ ना शब कदर पाने का तरीका, ये आखिरी अशरे की सिर्फ ताक रातें नहीं, जुफ्त रातों में भी कर सकते हो, पूरा रमज़ान भी कर सकते हो। वो क्या है? उन्होंने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी रात को इशा की नमाज जमात के साथ पढ़ ले, फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ ले, इशा जमात के साथ, फजर जमात के साथ, 100 नफलों की मैं आपसे डिमांड नहीं कर रहा, इशा जमात के साथ, फजर जमात के साथ पढ़ ले, सही मुस्लिम में है, उसको रात भर इबादत करने का सवाब मिल जाता है। इतना सौखा फार्मूला कोई देगा? नमाज तो फर्ज है, नमाज तो पढ़नी, बस कोशिश करें जमात के साथ, इशा जमात के साथ, फजर जमात के साथ, आपकी शब कदर हो गई, शब कदर की फजीलत मिल गई आपको। और अगर अल्लाह ने इस्तात दी हो, और आसान बताऊं, मगरिब की नमाज जमात के साथ पढ़ो। शब कदर का वक़्त मैंने बताया, इशा के बाद नहीं, रात को 12 बजे नहीं, मगरिब के बाद, इफ्तारी के बाद शब कदर का टाइम शुरू हो गया। मगरिब की नमाज किसी ने जमात के साथ पढ़ी, उसने शब कदर में नमाज पढ़ी। इशा की नमाज जमात के साथ पढ़ ली, वो शब कदर की फजीलत हासिल हो गई। फजर जमात के साथ पढ़ी, शब कदर में जमात के साथ नमाज हो गई। मगरिब जमात के साथ, इशा जमात के साथ, फजर जमात के साथ, और मगरिब की नमाज के बाद अव्वाबीन के नफल पढ़ ले। हदीस में है, जो अव्वाबीन के नफल पढ़ ले, 6 रकत अव्वाबीन के नफल मगरिब के बाद पढ़े जाते, 6 रकत अव्वाबीन के नफल पढ़ लो, अल्लाह तुम्हारे 12 सालों के गुनाह माफ़ कर देंगे। अव्वाबीन के नफल हो गए, घर जाएं, इशा की नमाज जमात के साथ पढ़े, तरावी पढ़े, तरावी के बाद हो सके तो भाइयों सलातुत तस्बीह पढ़ने का एहतिमाम कर। एक बात बता दूं आपको,
کہ پہلے بھی بتائی کہ یہ جتنی بھی راتیں ہوتی ان راتوں میں عبادت کرنے کا ثواب ہے، صرف جاگنے کا ثواب نہیں۔ جاگ رہے ہیں، بازاروں میں بیٹھے ہیں جاگ رہے ہیں، ٹیلی ویژن پہ میچ لگا ہوا ہے، کرکٹ کا میچ دیکھ رہے ہیں، کہتے ہیں ماشاءاللہ 27 جاگ کے آ گئے ہوں۔ یہ کون سا جاگنا ہوا؟ جاگنے کا مطلب عبادت کے ساتھ جاگنا۔ جب آپ کو نیند آ جائے تو سو جائیں، صبح کو جلدی اٹھے، 4 بجے سے بھی پہلے اٹھیں، اور اٹھ کے آدمی جو ہے 2 4 6 8 رکعت نفل تہجد کے پڑھ کے ہاتھ اٹھا کے اللہ سے زور زور سے اور جتنا ہو سکے اخلاص کے ساتھ اللہ سے دعائیں مانگ۔ یہ شب قدر میں جاگنا آسان ہوگا میرے دوستو۔ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا یہ ایک مبارک مہینہ ہے، اس مبارک مہینے میں ایک مبارک رات ہے جس کو شب قدر کہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور حدیث ملا رہا ہوں، آپ نے فرمایا افطاری کے وقت روزانہ اللہ تعالیٰ 10 لاکھ آدمیوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں، اور یہی رمضان میں سلسلہ چلتا ہے، ہر افطاری پہ 10 لاکھ بندہ جہنم سے آزاد ہو رہے۔ آخر پہ جب شب قدر آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں بھی آزاد فرماتے ہیں۔ پھر جب آخری روزہ آتا ہے اس پہ اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں جتنے روزانہ آزاد کرتے رہے۔ یہ سب کے بقدر اللہ آزاد فرماتے ہیں، لیکن میرے محبوب نے ارشاد فرمایا کچھ بدبخت لوگ ایسے ہیں جن کی رمضان میں بھی افطاری میں بھی بخشش نہیں، جن کو شب قدر جیسی مبارک رات جو میں نے آپ کو 1 گھنٹے میں سنائی یہ بھی ملے، اس میں بھی اس کی بخشش نہیں۔ اب وہ کون ہے؟ بیان کر دیں کہ نہ کر دیں؟ یہ غور کرنے کی بات۔ اگر میں ہوں، میں اپنے آپ کو اس فہرست سے نکالوں، فہرست سامنے لا رہا ہوں، کسی کے عیب دکھانے کے لیے نہیں، اس نیت سے کہ رمضان کا مہینہ ہے، مسجد میں ہے، روزے سے ہیں، جمعے کا دن ہے، شاید کوئی اس گناہ میں مبتلا ہو تو بھائی وہ اللہ کے لیے توبہ کر لیں۔ پہلا گناہ مدمن الخمر، شراب پینے والا، شراب کا عادی، اللہ اس کی شب قدر میں بھی مغفرت نہیں فرماتے۔ آپ نے فرمایا اللہ کی لعنت ہو شراب پینے والے پر، اللہ کی لعنت ہو شراب پلانے والوں پر، اللہ کی لعنت ہو اس شخص پر جو شراب کا جام اٹھا کے کسی کو دے، اس پہ بھی اللہ کی لعنت ہو، اس پہ بھی اللہ کی لعنت ہو، جو شراب کو کشید کرے اس پہ بھی اللہ کی لعنت ہو۔ 10 آدمیوں پر میرے محبوب نے لعنت فرمائی جو شراب سے متعلق ہوں۔ اس لیے بھائیو، اگر شراب کے گھونٹ، کتنے بھائی بیچارے ایسے میرے نبی کی امت میں ہونے کے باوجود افطاری کے وقت بھی شراب کے گھونٹ پی رہے ہوتے ہیں۔ بھائیو توبہ کرو، بہت گندی بیماری ہے۔ شراب کی حرمت بیان کرنے کے لیے اللہ نے قرآن میں 7 لفظ استعمال فرمائے۔ رجسن، ناپاک ہے، من عمل الشیطان، شیطانی کام ہے، فاجتنبوہ، اے لوگو اس سے باز آ جاؤ، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء، شیطان اس شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے اندر آپس میں نفرتیں بٹھانا چاہتے وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور یہ شراب تمہیں اللہ کی یاد سے اور نماز سے روک دے گی۔ آخر پہ اللہ کہہ رہے ہیں فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا اب بھی تم باز نہیں آؤ گے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آئے سنی، کہنے لگے انتہینا انتہینا، اے اللہ ہم باز آ گئے، ہم باز آ گئے۔ بھائیو یہ بہانہ نہیں چلے گا، یہ لچر عذر اللہ کے ہاں نہیں چلے گا کہ عادت تھی چھوٹی نہیں۔ صحابہ کے ہاں پہلے شراب حلال تھی، عادت بن چکی تھی، لیکن جب شراب کی حرمت آئی صحابہ نے شراب گلیوں میں بہا دی۔ عادتیں چھوڑی ہیں اللہ کے حکم پر،
अल्लाह के महबूब के हुक्म पर, तो पहला गुनाह भाई अगर इस मजमे में कोई है, एक हदीस और सुना दूँ साथ। आपने फरमाया क़यामत के करीब कुछ लोग आए जो शराब के नाम बदल बदल के शराब पिएंगे, ये विस्की है, ये हिरवन है, ये फुला है, ये फुला है। अल्लाह ने तो शराब हराम की है, ये हराम नहीं किया, वो हराम नहीं किया। दलाइल देते हैं ना लोग। फरमाया क़यामत के करीब कुछ लोग आए जो शराब का नाम बदल के पिएंगे, शराब पी रहे होंगे और औरतें उनके सामने डांस कर रही होंगी। आपने फरमाया उन पे अल्लाह का अज़ाब आएगा, अल्लाह उनमें से बाज़ को ज़मीन में धंसा देंगे और बाज़ को बंदर और खिंजीर की शक्ल बना देंगे। अल्लाह की हिफाजत फरमाए। इसलिए शराबियों के साथ यारी ना लगाओ, इनकी महफिलें अटेंड ना करो। कितने घर उजड़ गए शराब पीने वालों की वजह से, कितनी औरतों को तलाक़ें हो गई शराब पीने वालों की वजह से। हमारी नौजवान बच्चियां जब शराब पिएंगी तो अपनी इज्जत कैसे महफूज रखेंगी? अल्लाह की हिफाजत फरमाए। बहरहाल ये एक टॉपिक है, कभी फिर सही। नंबर दो आपने फरमाया माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, शब कदर में भी बख्शिश नहीं होती। इसलिए भाइयों अगर कहीं कभी किसी वक़्त हो गया तौबा कर लो। अल्लाह के और अल्लाह के रसूल के हुक्म के बाद सबसे ज़्यादा जिस हस्ती की इताअत पे कुरान ने जोर दिया है उसी हस्ती को माँ बाप कहते हैं। शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह माँ बाप की नाफरमानी। आपने फरमाया अपने माँ बाप की इताअत करो अगरचे वो काफिर हो, अगरचे वो काफिर हो, अगरचे वो काफिर हो। कोई बात रह गई, मेरा अब्बा ठीक नहीं, गुस्सा बहुत करते हैं, गालियां बहुत देते हैं, उनको समझ नहीं आती, उनको अकल नहीं है, उनको ये नहीं वो नहीं। कितने लोग कमाने के लिए चले जाते हैं, चंद रियाल डॉलर पैसे आते हैं, माँ बाप को भूल जाते हैं। बीवियों को इज्जत देते हैं, माँ बाप को कोई तरजीह नहीं देते। अपनी औलाद को 100 सलाम करते हैं, उनको सलाम नहीं करते जिन्होंने तुम्हें इन्हीं बच्चों की तरह बड़ा करने का अल्लाह ने ज़रिया बनाया। अल्लाह ने अपनी मोहब्बत को समझाने के लिए माँ की मोहब्बत की मिसाल दी। मेरे महबूब ने फरमाया कि अगर मेरी माँ आयशा मुझे आवाज़ दे मैं नमाज तोड़ के, मेरी माँ आमिना मुझे आवाज़ दे मैं नमाज तोड़ के उसकी बात का जवाब दूं। भाइयों अगर माँ बाप नाराज़ हैं, हज़ारों सजदे करो, हज़ारों तिलावतें करो, तहज्जुद की नमाज पढ़ते रहो, यहाँ तक कि बैतुल्लाह का तवाफ़ करते रहो, तुम्हारे दिल की सख्तियाँ ख़त्म नहीं होंगी। मांग लो, माफ़ी मांग लो, इससे खूबसूरत रिश्ता कायनात में कोई नहीं। माँ बाप से ज़्यादा मुखलिस कोई नहीं। मुखलिस लोग होते हैं आपके सगे दोस्त आपको धोखा दे सकते हैं, आपके साथ निफाक कर सकते हैं। कभी कोई सगा माँ बाप अपनी औलाद से ज़िद नहीं कर सकते। लोग कहते हैं मेरा अब्बा मुझसे ज़िद करता है, मैं कहता हूँ मानता ही नहीं, ये हो ही नहीं सकता कि कोई बाप हो और औलाद से ज़िद करे। ऐसा नहीं होता, कोई ना कोई नाराज़गी होगी। वक्त कम है। एक सहाबी अपने अब्बा की शिकायत दगाने के लिए हुजूर की खिदमत में जा रहे, अपने वालिद की शिकायत दगाई। आपने फरमाया जाओ अपने वालिद को बुला के लाओ। और जब अपने वालिद को बुलाने के लिए गए ना, तो अब ये रास्ते में आ रहे हैं, दिल ही दिल में एक गम उठा कि ये मेरा बेटा होकर रसूलुल्लाह की खिदमत में मेरी शिकायत दे गया। और ये दिल ही दिल में बातें चल रही, किसी तीसरे बंदे ने बात नहीं सुनी, किसी को नहीं सुनाई, किसी से नहीं कहा, हुजूर की खिदमत में जा रहे। इधर अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा, ए जिब्राइल जाओ मेरे महबूब के पास और अल्लाह के नबी से कहना कि इस बेटे की शिकायत सुनने से पहले इसके अब्बा से कहना कि रास्ते में आते हुए तेरे दिल में जो बातें उठ रही थी पहले मुझे वो सुना, पहले मुझे वो सुना। उन्होंने बुलाया, आपने पूछा
کہ بتا तेरे दिल में क्या बीत रही थी, रस्ते में आते हुए क्या ख्यालात उठे. उन्होंने कहा हुजूर मेरे दिल में ख्याल आया कि ये मेरा बेटा जिसको मैंने गर्मी में भी ख्याल रखा, सर्दी में भी इसका ख्याल रखा, मैं खुद गीली जगह पे सोता था, इसको खुश्क जगह पे सुलाता था, मैं रातों को ये इसकी आह निकलती थी, मैं सारी सारी रात जागता था. अल्लाह के नबी ये आज आपकी खिदमत में आ गया. मैं मुख्तसर कर रहा हूँ. काश ये एक बाप का हक अदा नहीं कर सकता था तो एक पड़ोसी होने का हक अदा कर देता. ये अल्फाज वो कह रहे हैं और मेरे महबूब के आंसू गिर रहे हैं. और आपने फरमाया गौर से सुन मेरी बात को, आज के बाद तू अंत व मालुक ली अबी का, तू भी तेरा माल भी सारे का सारा तेरे बाप का है, तेरे बाप का है. कोई बात रह गई पीछे. इसलिए भाइयों अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ, बहुत से होंगे, बहुत घरों में हो जाते हैं. माफ़ी मांग लो भाई, अल्लाह ने इससे नीचे का दर्जा नहीं रखा. फरमाया जब तेरे माँ बाप बुढ़ापे को पहुँच जाए, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, जब दोनों पहुँच जाए या कोई एक चला जाए. जवानी का नहीं कहा, जवानी में तो अब्बा थप्पड़ मार के भी सीधा कर लेते हैं. बुढ़ापे में जाए, जब तेरी अकल ताकतवर होगी, जब तू जवान होगा, तेरे हाथों में जोर होगा, तेरे हाथों की कमाई तेरे वालिद खा रहे होंगे, उस वक़्त को अल्लाह ने पकड़ते हुए कहा जब वो बुढ़ापे को पहुंच जाए, फला तकुल लहुमा उफ. अरबी में इससे हल्का लफ्ज़ मेरे इल्म में नहीं, अगर किसी को हो तो बता दे. अल्लाह ने कहा अपने माँ बाप को गालियाँ न दो. ये नहीं कहा, गाली का तस्वुर ही नहीं. सहाबा से आपने फरमाया ना कि भाई अगर कोई तुम किसी को गाली दोगे वो तुम्हारे माँ बाप को गाली दे. सहाबा कहने लगे हुजूर ये हो सकता है कि कोई अपने माँ बाप को गाली दे? हमारे मुआशरे में हो सकते हैं. इसी फैसलाबाद की सरजमी पर आपने सोशल मीडिया पे वो वीडियो देखी होगी, एक नौजवान ने अपने सफ़ेद रीश बाप को 6 फायर मारे उसके सीने पे. जो औलाद फायर मार सकती है, जो गालियां दे सकती है, जो डंडे से बूढ़े आदमी को पीट सकते हैं, तो गाली देना कहाँ चला गया, उफ कहना कहाँ चला गया. अल्लाह कह रहे हैं अपने माँ बाप को उफ भी ना कहो, वाला तनहरहुमा, इनको डांटो नहीं, इनको झिड़को नहीं. वकुल लहुमा कौलन करीमा, इनसे शफकत से बात करो. वख्फिद लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा, इनके सामने नरमी से बाजू बिछा दो. इनकी जानी खिदमत करो, इनकी माली खिदमत करो. वकुर रब्बिग़फिर वरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, इनके लिए दुआएं मांगो. ऐ अल्लाह मेरे अब्बा जान की मग़फ़िरत फरमा, ऐ अल्लाह इन पे ऐसे रहम फरमा. देखो रहम फरमाने की मिसाल कैसे दी. या अल्लाह मेरे माँ बाप पे ऐसे रहम फरमा जिस तरह इन्होंने मुझे बचपन से पाला है, मुझे बचपन से पाला. माँ को अल्लाह क्या कह रहे हैं, हमलतहु उम्मुहु कुरहा, ओए तुझे तेरी माँ ने बड़ी मुशक्क़त से जना है. कुरहा, मुशक्क़त पे मुशक्क़त हो उसको कहते हैं कुरहा. तेरी माँ ने तुझे बड़ी मुशक्क़त से जना है. ववज़अतहु उम्मुहु कुरहा, तेरी माँ ने तुझे हमल में उठाया तो मुशक्क़तें जनी, तुझे जना तो मुशक्क़तें उठाई. आज उसी माँ को डंडे से मारते. भाइयों तौबा करो. कितने बुजुर्ग ऐसे हैं जो बेचारे मिलते हैं, मुफ्ती साहब हमारे बेटे को समझाओ, मुझे 2 वक़्त का खाना नहीं देते. ओल्ड एज होम बन गए, बूढ़ों को जमा करवा दो और अपने अब्बा को चंद पैसे दे के फ़ोन पे कह दो, अब्बा मैं तुझे पैसे तो देता हूँ, माँ तुझे पैसे तो देता हूँ. तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे पैसों के, रोटी के टुकड़ों के मोहताज नहीं, वो अपनी औलाद की मोहब्बत के मोहताज हैं. मोहब्बत चाहते हैं, उनसे 2 मीठे बोल बोल लो, उनसे शफकत से बात कर लो, वो राज़ी हो जाते. तुम ओल्ड एज होम में जमा करवा के आओ, महीने की फीस दे आओ, अब्बा मैंने तुम्हारा हक अदा कर दिए. सहाबी कहने लगे हुजूर
हुजूर मैंने अपने अब्बा को कंधे पे उठा के बैतुल्लाह का तवाफ़ करवाए, बैतुल्लाह का तवाफ़ 7 चक्कर करवाए, मैंने सफ़ा मरवा करवाई अपने अब्बा को कंधे पे उठा के। क्या मैंने अपने बाप का हक़ अदा कर दिया? आपने फरमाया नहीं नहीं नहीं, तूने अभी तक अपने बाप का हक़ अदा नहीं की। भाइयों, माँ बाप की नाफरमानी हो गई तो तौबा कर लो, तौबा कर लो। जिनके जा चुके हैं, जिनके जा चुके हैं, वो अपने माँ बाप के लिए दुआएं करें, अपने माँ बाप के रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें। उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से अल्लाह उनको फरमा बरदारों में लिख देंगे। एक आदमी यहाँ मेरे पास मस्जिद में आए, अब ये वाक़या बीच में वैसे ही छिड़ गया। अभी 2 बातें माफ़ करना, वक़्त काफ़ी हो जाता है, जज्बात में आ जाते हैं। एक आदमी मेरे पास यहाँ मस्जिद में आया, मुझे मिला, कहने लगा कि मैं अपनी माँ की बड़ी खिदमत करता रहा, हो सकता है मजमे में मौजूद हो, मैं अपनी माँ की खिदमत करता रहा, लेकिन आखिरी वक़्त था कि मैं अपनी वालदा को एक बैठक में मैंने लेटा दिया कि मेरी वालदा यहाँ सोए, मैं घर में सो गया। मेरी वालदा माजूर थी, उठ नहीं सकती थी, चल नहीं सकती थी। मैंने मुफ्ती साहब खिदमत तो बड़ी की, लेकिन उस रात मेरी माँ नज़ा की हालत तारी हो गई, मौत का वक़्त आ गया, पास कोई मौजूद न था। मेरी माँ सारी रात पानी मांगती रही, कोई पास पानी देने वाला न था। मेरी माँ उठी और इसी हालत में बैतुल खला चली गई और वो बेचारी गिरती पड़ती गई। जब मैं सुबह को उठा तो मेरी माँ बैतुल खला में गिरी हुई थी और मेरी माँ की रूह परवास कर चुकी थी। मैं सारी ज़िंदगी नेकियां बहुत करता हूँ, पर यह पछतावा मुझसे दूर नहीं होता। मैं जब ये सोचता हूँ, मुझे मेरी माँ की आहें याद आती हैं, मेरी माँ का पानी मांगना याद आता है, रात की वो खिदमत मुझे याद आती है। इसलिए भाइयों, माँ बाप से तौबा कर लो अगर हो गई। तीसरे नंबर पे आपने फरमाया रिश्तेदारी तोड़ने वाला, रिश्तेदारी तोड़ने वाला। जिस आदमी की रिश्तेदारी टूटी हुई, शब कदर में भी बख्शिश नहीं हो। रिश्तेदारी में आपने फरमाया अगर तुम ये चाहते हो कि क़यामत के दिन अल्लाह तुम्हारा हिसाब आसान करे, एक सहाबी को आपने फरमाया कि फिर तू क्या कर, जो तुझ पे जुल्म करे तो उससे अच्छा सलूक कर, जो तेरे साथ बुरा करे उससे अच्छा सलूक कर। आपने फरमाया क्या कर, जो आदमी तुझसे रिश्तेदारी तोड़े उससे रिश्तेदारी जोड़ना। सहाबी कहने लगे हुजूर अगर मैंने ये काम कर लिया, आपने फरमाया मैं नबी गारंटी देता हूँ अल्लाह क़यामत के दिन तेरा हिसाब आसान कर देंगे, अल्लाह तुझे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। अगर ये चाहते हो तुम्हारे रिस्क में बरकत हो, तुम्हारी ज़िंदगी में बरकत हो, तो रिश्तेदारी को जोड़ो, रिश्तेदारी को जोड़ो। और भाइयों, जो कुछ भी हो जाए, जो भी हो जाए, अपने अपने ही होते हैं, कोई शरीक नहीं होता। ये ऐसे ही हिंदुओं सिखों से आई हुई कहावतें हैं, सब अपने ही होते हैं। ये जितने आमिल, ये जितने जादूगर, ये जितने फराडिये दुकानें खोल के बैठे हुए हैं, तुझे तेरे चाचे ने तेरे पे जादू किया, तेरे भाई ने तेरे पे जादू किया, तेरे पड़ोसियों ने तुझ पे जादू किया, ऐसे कह कह के लोगों पे अपनी दुकानें चमका रहे हैं। हालांकि हमने देखा है वो भी बेचारा जा रहा होता है कि मेरे पे किसी ने जादू किया, जिस पे उसको शक होती है वो भी हमारे पास आ रहा होता है कि हम पे किसी ने जादू किया। ये हो सकता है दोनों एक दूसरे पे कर रहे हो, भाई काम नहीं, जादू का इनकार तो कुफ्र है, लेकिन 99% लोग दुकानें चमका रहे हैं। इसलिए भाइयों, रिश्तेदारों को जोड़ो, जिससे जो कभी किसी मौके पे हो गई फ़ोन कर लो, माफ़ी मांग लो, खुद चले जाओ, भाई गलती हो गई, कोई नहीं, ज़िंदगी में हो जाता है। मेरे नबी ने फरमाया जिससे रिश्तेदारी टूट गई, अल्लाह के लिए जाके तुमने उससे सुलह कर ली, मैं नबी गारंटी देता हूँ अल्लाह तुम्हें जन्नत के बीच में महल अता फरमाए, जन्नत के बीच में। चौथा और आखिरी अमल, जिसके दिल में, इसमें बहुत कम बचेंगे, हम भी नहीं बचेंगे। चौथा, जिसके दिल में कीना हो, बुग़्ज़ हो, हसद हो, किसी मुसलमान की नफ़रत दिल में हो, अल्लाह उसकी भी बख्शिश नहीं फरमाते।
बहुत कम, बख्शिश भी बहुत आला, जाली भी अल्लाह ने बड़ी टाइट लगाई है, और बहुत कम बचते हैं भाइयों। कीने भरे हुए दिलों के अंदर, बुग़्ज़ और हसद है अंदर, सीने में जलन है, आग लगी हुई है। कब मौका मिले मैं इसको नुकसान पहुंचाऊं, कब मौका मिले ये मेरी दाढ़ के नीचे आए, कब मौका मिले मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। ये हसद है, ये कीना है, ये बुग़्ज़ है जो अल्लाह को पसंद नहीं। इसलिए आपने फरमाया, एक सहाबी जो दाखिल हो रहे थे, आपने फरमाया ये सहाबी जन्नती, अगले दिन फिर दाखिल हुए, फरमाया जन्नती, तीसरे दिन दाखिल हुए जन्नती। सहाबा घर गए, एक सहाबी घर गए, उनका मैं देखूं तो सही, अल्लाह के नबी 3 दफ़ा जन्नती होना कह रहे हैं। जब घर गए, घर जाके उसको देखा, उससे पूछा, कहने लगे तेरे घर में कोई ख़ास अमल नज़र नहीं आया, नमाज वही जो मैं पढ़ता हूँ, रोज़े भी मेरे जैसे, तिलावत भी मेरी जैसी, अल्लाह के नबी तुझे 3 दफ़ा जन्नती कह रहे, क्यों? सहाबी ने क्या फरमाया? उन्होंने कहा बस एक ही अमल है छोटा सा। उन्होंने कहा वो क्या है? कहते जब रात के वक़्त सोता हूँ सबको माफ़ करके सोता हूँ, सबको माफ़ करके सोता हूँ। और भाइयों ये तो हमारे बस में है, किसी से माफ़ी मांग के तो किसी को राज़ी करना मुश्किल है, लेकिन ये हमारे बस में है कि हम खुद ब खुद अपने आप से कह दे कि आज के बाद मैंने सबको माफ़ कर दिए, आज के बाद मैंने सबको माफ़ कर दिया। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।